वेलकम अगेन टू माय यूट्यूब चैनल। आज का हमारा टॉपिक होगा एक्स लुकअप फंक्शन। सबसे पहले हम यहाँ से एक्स लुकअप को बेसिक्स टू एडवांस की तरफ मूव करेंगे। सबसे पहले हम ये देखेंगे एक्स लुकअप फंक्शन अप्लाई किस तरह से करते हैं, और इसके बाद हम ये देखेंगे कि अगर कोई वैल्यू मिसिंग है फंक्शन में तो हम लोग अपने फॉर्मूला को किस तरह से थोड़ा सा अपडेट करेंगे कि वो हमें ये बता सके कि वैल्यू नॉट फाउंड है। उसके बाद हम वाइल का करेक्टर के साथ एक्स लुकअप फंक्शन को अप्लाई करेंगे, और इसके बाद हम डेटा वैलिडेशन के साथ देखेंगे कि एक्स लुकअप फंक्शन किस तरह से अप्लाई होगा। इसी तरह से अगर हम लोगों को एक मतलब एम्प्लॉय की नेम के साथ या एम्प्लॉय की आईडी अगर हमें दी हो तो हम किस तरह से उनकी मतलब उनकी किस तरह से उनकी सेल्स, उनकी डिपार्टमेंट्स और उनकी प्रोफेशन को देख सकते हैं कि मतलब वो किस डिपार्टमेंट पर वर्क करते हैं, उनकी कितनी सैलरी है और कितने मंथ उन्होंने काम किया है। इसी तरह से हम एग्जैक्ट मैच और अप्रोक्सीमेट मैच को चेक करेंगे। और इसी तरह से अगर हम लोगों को उनकी मंथ टू मंथ सेल्स को चेक करना है, यानी कि जनवरी फरवरी और मार्च की मंथ सैलरी, इसको उनकी सम अगर हमें चाहिए तो वो एक्स लुकअप फंक्शन हमें किस तरह से इस सब चीज़ों में हेल्प करता है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक पर्सन का नेम लिखा हुआ है, तो मैं इसके डिपार्टमेंट को फाइंड करने के लिए एक्स लुकअप फंक्शन अप्लाई करूंगी। सर्च की में मैं उस पर्सन का नेम ऐड करूंगी, और इसके अलावा लुकअप रेंज में मैंने उसकी लुकअप की वैल्यूज को फाइंड करना है कि मतलब ये लुकअप वैल्यू कहाँ पे होगी, तो ये इनके एम्प्लॉय के नेम के अंदर ऐड होगी। इसके बाद सर्च रिजल्ट्स में मैं डिपार्टमेंट की सारी कैटेगरीज को सिलेक्ट करूंगी, और उसके बाद यहाँ पे कोई मिसिंग वैल्यू नहीं है और कोई सर्च मॉडल भी नहीं यूज होगा, तो मैं इसको सिंपली एंटर कर दूंगी। तो यहाँ पे ये जो पर्सन है ये आईटी से बिलोंग करता है। लेट्स गो एंड चेक दिस। ये देखिए ये आईटी से ही बिलोंग करता है ये पर्सन। इसी तरह से अगर ये पर्सन है एडम्स, जो कि इस लिस्ट में प्रेजेंट नहीं है, अगर हम यहाँ पे अगर इसको ऐड करना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं कि हम अपने फॉर्मूला को थोड़ा अपडेट करें कि अगर एडम पर्सन या कोई भी ऐसे एम्प्लॉय जो इस लिस्ट में नहीं है तो फिर ये फॉर्मूला उसको किस तरह से अपडेट कर सकता है। क्योंकि अगर हम इसको सिंपली अगर ऐड करते हैं इस तरह से तो ये मतलब अगर एम्प्लॉय का नेम नहीं होगा तो ये एरर दे देगा फॉर्मूला में, जो कि एक मसला बन जाएगा कि अगर मतलब अगर जो हमारी हायर अथॉरिटीज़ हैं, यानी कि जिन हमारे बॉस वगैरह, उनको इस बारे में नहीं पता होगा तो वो कहेंगे कि आपने गलत अप्लाई किया है, तो ये नॉट फाउंड आ रहा है। इसी तरह से अगर हम इसको अपडेट करें और यहाँ पे अपडेट करने के बाद इसको यहाँ पे कमेंट करें और यहाँ पे मिसिंग वैल्यूज में लिखते हैं, डबल कॉमास के अंदर हम लिखते हैं कि नॉट फाउंड। तो ये इसको इस तरह से अपडेट करेगा कि एडम अगर नहीं है तो यहाँ पे फॉर्मूला में नॉट फाउंड लिखा जाएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पे किसी एक पर्सन का नेम कॉपी करती हूँ और यहाँ पे पेस्ट कर देती हूँ जो कि इस लिस्ट में प्रेजेंट था, तो उसके डिपार्टमेंट अपडेट हो जाएगा दोबारा से सिंपली। अगर हमारे पास इस पर्सन की मंथ की सेल चाहिए कि इस मंथ लॉरा ने इस मंथ में कितनी सेल्स की हैं जनवरी फरवरी और मार्च में, तो हम उनका सम भी इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। लेट मी शो यू हाउ दिस वर्क्स। तो सर्च रिजल्ट्स में मैं जनवरी की सेल्स का सम करूंगी प्लस फरवरी की सेल्स का सम करूंगी, और इसके बाद मार्च की सेल्स को सम करूंगी। ठीक है। इसके बाद कॉमेंट करेंगे, मिसिंग वैल्यू कोई नहीं है। सर्च मॉडल में हम एग्जैक्ट मैच के लिए 1 यूज़ करते हैं, -1 जो है वो अप्रोक्सीमेट मैच के लिए यूज़ करते हैं, और 2 जो है वो वाइट कार्ड कैरेक्टर के लिए यूज़ करते हैं। और सर्च मॉडल में हम 1 यूज़ करेंगे कि हम टॉप टू बॉटम सर्च करना चाहते हैं या बॉटम टू टॉप। तो मैं एंटर करूंगी और इसको अपडेट कर देते हैं दोबारा से। तो ये तीनों मंथ्स की सेल हमें इसने बता दी है। ये लोरा की जन फरवरी और मार्च की सेल्स हैं। ये इसकी मल्टीपल मैच में आ जाएगा। इसी तरह से अगर हमारे पास एक पर्सन की एम्प्लॉय आईडी दी हुई है और हम चाहते हैं कि हम उसकी डिपार्टमेंट और सैलरी फाइंड करें, तो हम यहाँ पे एक्स लुकअप फंक्शन अप्लाई करेंगे, और यहाँ पे सर्च की में 106 सर्च पे क्लिक करेंगे, और लुकअप रेंज में हम एम्प्लॉय की आईडी सिलेक्ट करते हैं सभी को। कंट्रोल कंट्रोल शिफ्ट और बट जो डाउनवर्ड एरो है आप उसको भी सिलेक्ट करके तो सारे मतलब जो है वैल्यूज उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। सर्च रिजल्ट्स में हम सैलरीज और डिपार्टमेंट्स दोनों को सिलेक्ट करेंगे, और इसके बाद मिसिंग वैल्यू कोई नहीं है।
اس کو ایسے ہی رہنے دیں گے اور سرچ ماڈل میں 1 ایڈ کرتے ہیں اور انٹر پریس کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پہ سیلری اور ڈپارٹمنٹ آ گئی ہے 102 کی۔ اسی طرح سے اگر ہم اس کو ڈیٹا ویلیڈیشن کے ساتھ یوز کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈیٹا میں جائیں گے، یہاں پہ ڈیٹا ویلیڈیشن پہ کلک کریں گے اور ایڈ رول پہ کلک کرنے کے بعد یہاں پہ 106 اور کرائٹیریا میں فرام ا رینج، ڈراپ ڈاؤن فرام ا رینج، اب یہاں پہ ہم رینج سلیکٹ کریں گے کہ 106 کے ساتھ یہ سارے امپلائی کی جو آئی ڈی ہے اس کو سلیکٹ کریں گے، یہاں پہ اوکے پہ کلک کریں گے اور یہاں پہ اوکے پہ کر دیں گے تو یہاں پہ اب امپلائی آئی ڈی میں ڈراپ ڈاؤن بن گیا۔ اگر ہم کسی ایک بھی امپلائی آئی ڈی پہ کلک کریں گے تو اس کی سیلری اور ڈپارٹمنٹ اپڈیٹ ہو جائے گا، سیم لائک دس۔ اسی طرح سے اب اگر ہمارے پاس ایک پرسن ہے جس کا نام یہاں پہ ایڈ کیا ہوا ہے سارا، اگر ہمارے پاس اس کے فل نیم یہاں پہ لسٹ میں دیا ہوا ہے، فار ایگزامپل یہ ثنا، تو اگر ہمارے پاس اگر ہم اس کا فل نیم ایڈ نہیں کرنا چاہتے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم اس کو ویلیو کو لک اپ کریں تو ہم سمپلی یہاں پہ اس کی جو سرچ میں اس کا نیم ایڈ کر کے اینڈ، اور پھر اس کے بعد اینڈ کرنے کے بعد یہاں پہ اسٹیرک ان کے مڈل میں ایڈ کر دیں گے۔ اسٹیرک کا مطلب یہ ہے کہ اس پرسن کے نیم کے بعد جو کچھ بھی ہے نا وہ آ جائے گا، یہ وائلڈ کارڈ کریکٹر تھا۔ اور لک اپ رینج میں ہم یہاں پہ امپلائی کے نیم کی لسٹ کو سلیکٹ کریں گے اور سرچ ریزلٹس میں ہم جو ہے اس پرسن کی سیلری فائنڈ کرتے ہیں۔ اس طرح سے کوئی مسنگ ویلیو نہیں ہے۔ اور میچ موڈ میں ہم یہاں پہ 2 سلیکٹ کریں گے جو کہ وائلڈ کارڈ کریکٹر ہے اور یہاں پہ سرچ ماڈل میں کوما ہی رہنے دیں گے اور انٹر پریس کریں گے تو یہاں پہ اس پرسن کی ہمیں سیلری بتاتی ہے کہ 78 جو ہے وہ اس پرسن کی سیلری تھی، 78,000، جو کہ بالکل کریکٹ ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم اپروکسیمیٹ میچ میں چیک کریں کہ اگر ہمارے پاس یہ 3 جو ہے وہ اس لسٹ میں کمیشن نہیں دی ہوئی ہے، اگر 3 ہمارے پاس کمیشن دی ہوئی ہے تو ہم اس کی پرفارمنس چیک کرنا چاہتے ہیں تو ہم کس طرح سے کریں گے؟ سمپلی ایکس لک اپ اپلائی کریں گے، سرچ کی میں ہم لوگ جو ہے 3 کو سلیکٹ کریں گے اور لک اپ رینج میں کمیشن کی ساری ویلیوز کو سلیکٹ کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ سرچ ریزلٹ میں ہم پرفارمنس کے لسٹ کو ایڈ کر دیں گے اور مسنگ ویلیو کوئی نہیں ہے۔ میچ ماڈل میں ہم 1 سلیکٹ کریں گے اور اس کے بعد جو ہے سرچ ماڈل میں ہم 1 سلیکٹ کریں گے کہ ہم ٹاپ ٹو باٹم جانا چاہ رہے ہیں، تو اینڈ پریس کریں گے تو یہاں پہ انہوں نے بتا دیا ہے کہ جو کمیشن ہے، کمیشن 3% تھی تو ان کی جو پرفارمنس ہے وہ ایوریج میں ہے۔ اس طرح سے اگر 4 جو کہ اس لسٹ میں نہیں دیا ہوا، ہم کیا اس کی ایکس لک اپ کی ویلیو فائنڈ کرتے وقت اگر ہم اس کی پرفارمنس فائنڈ کر سکتے ہیں کہ نہیں؟ سب سے پہلے میں نے سرچ کی میں ویلیو سلیکٹ کیا، اس کے بعد لک اپ رینج میں نے جا کر ساری کمیشن کو سلیکٹ کر لیا، اس کے بعد سرچ ریزلٹس میں نے ساری پرفارمنس کو سلیکٹ کیا، مسنگ ویلیو نہیں ہے اور یہاں پہ 1 سلیکٹ کریں گے، -1۔ -1 جو ہے نا وہ اپروکسیمیٹ میچ یعنی کہ جو مطلب ویلیو نہیں ہے اس کے لیے تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد 1 سلیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ ٹاپ ٹو باٹم موومنٹ کے لیے انٹر کریں گے تو یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ جو اگر 4% ہو کمیشن تو ان کا ایوریج پرفارمنس ہوگی۔ اسی طرح سے اگر 10 کمیشن ہو ایک پرسن کی تو 10 کمیشن کے بعد ہم سرچ کی میں یہ ایڈ کریں گے، پہلے میں نے اس کی سرچ کی سلیکٹ کیا، اس کے بعد لک اپ رینج میں ان کی ساری کمیشن کو سلیکٹ کرنے کے بعد یہاں پہ ریزلٹ رینج میں پرفارمنس کو سلیکٹ کریں گے اور مسنگ ویلیو نہیں ہے اور -1 جو ہے وہ اپروکسیمیٹ میچ کے لیے اور سرچ موڈ میں ہم 1 ایڈ کریں گے اور انٹر پریس کریں گے تو یہاں پہ جو کمیشن ہے 10% کمیشن پہ جو ہے وہ پرفارمنس ایکسیلنٹ ہوگی۔ So this is for it. Hope you like the video. If you have any question, please do let me ask in the comment section. مجھے نہیں لگتا اس کے بعد اگر کبھی آپ کو ایکس لک اپ فنکشن میں کوئی بھی پرابلم آئے گی۔ See you in the next video. Please like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.